अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे जस्टिस काजी फायज ईसा ने अब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस उमर अता बंदयाल के खिलाफ एक नई चार्जशीट तैयार की है और वो उनके सामने भी रख दी गई है। दूसरी जानिब ये जो स्टेटमेंट ऑडियो लीक्स कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में फाइल किया है या जमा करवाया है, इस स्टेटमेंट की तमाम तर तफसीलात से आपको आगाह करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि अभी तक हमें मालूम है कि आप तक ये तफसीलात नहीं पहुंच सकी। गुज़िश्ता रोज समात हुई है, अहम समात थी सुप्रीम कोर्ट में, गो के उसका दौरानिया सिर्फ 4 मिनट पर मुहित था, मगर उस अहम समात में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से डक किया गया है उन तमाम, आप कह सकते हैं, अटैक्स को जो हुकूमत और जस्टिस काजी फाइज की जानिब से यूं भी कहा जा सकता है कि मिलकर किया गया, क्योंकि जो ग्राउंड्स हुकूमत ले रही है वही ग्राउंड जस्टिस काजी फाइज ले रहे हैं। अपने गुज़िश्ता वीडियो में हम आपको तमाम तर तफसीलात से आगाह भी कर चुके हैं, मगर जो जवाब जस्टिस काजी फाइज ने या उनके कमीशन ने बजरिया सेक्रेटरी कमीशन सुप्रीम कोर्ट में जमा करवाया है ऑडियो लीक्स केस में, वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। और इस जवाब के अंदर बहुत सारे ऐसे सवालात हैं, उनके भी जवाबात हमें मिल गए हैं। सबसे पहले तो एक बड़ा ही अहम और पर्टिनेंट सवाल है कि गुज़िश्ता लगभग 7 हफ्तों से तकरीबन 2 माह से ज्यादा का अरसा हो चुका है, जस्टिस काजी फायज ईसा, सीनियर प्यूनी जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट, वो किसी भी बेंच का हिस्सा नहीं है। वो कोई भी मुकदमा नहीं सुन रहे, किसी की समात नहीं कर रहे, और रोजाना वो सुप्रीम कोर्ट में आते जरूर हैं मगर चैम्बर वर्क करते हैं, यानी अपने चैम्बर्स में वो रहते हैं जो जजेस ब्लॉक में होते हैं, और अदालतों में वो नहीं आ रहे। अब मुख्तलिफ हल्के मुख्तलिफ क्या साराइयां कर रहे थे कि आखिर वजह क्या है। कुछ लोग ये मान रहे थे कि शायद जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के साथ उनकी कुछ अरसा कबल कुछ आप कह सकते हैं कि तल्ख कलामी हुई थी, वो वजह है। कुछ लोग ये कह रहे हैं कि जस्टिस उमर अता बंदयाल ने जस्टिस काजी फायज ईसा की के खिलाफ जो क्यूरेटिव रिव्यू उनके रेफरेंस में के फैसले के खिलाफ फाइल्ड है, उसको अभी तक पेंडिंग रखा हुआ है, और उसके ऊपर जो ऑर्डर है वो अभी तक रिजर्व रखा हुआ है, और उस ऑर्डर को भी अभी तक जारी नहीं किया। ये कुछ लोग वजूहात बयान कर रहे हैं, और हमें जो आज वजह मालूम पड़ी है वो जस्टिस काजी फायज ईसा के इस जवाब से पड़ी है। जस्टिस काजी फायज ईसा अपने इस जवाब में इसकी दीगर भी कुछ खदोखाल हैं, उनमें उन पर रोशनी डालेंगे और आपको बताएंगे। जो एक बड़ा ही अहम उन्होंने जो आप कह सकते हैं कि आज यहाँ पर नुक्ता उठाया है, और उस की तरफ आते हैं डायरेक्टली। वो ये कहते हैं कि दीज पिटिशंस कुड नॉट बी फिक्स्ड फॉर हेयरिंग और हर्ड। वो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि ये जो दरख्वास्तें हैं ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ, जो दरख्वास्तें दायर हैं, जो इमरान खान ने, आबिद जुबैरी ने, रियाज हनीफ राही ने और मुक्तदर शाह ने दायर कर रखी हैं, ये काबिल समात नहीं है। और इसकी एक वजह वो बता रहे हैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 को। जी हाँ, ये वो एक्ट है जिसके ऊपर अदालत ने अब हुक्म इम्तना दे रखा है, और आज अब से चंद घंटों के बाद इसके ऊपर एक अहम समात भी होने जा रही है। दरअसल ये मामला आपको याद होगा, ये एक कानून बनाया था हुकूमत ने, और इस कानून में ये कोशिश की गई थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को महदूद किया जाए, और उनके साथ जो 184(3) के मामलात हैं, यानी मफाद आमा के जो मामलात हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर, जो केसेस मफाद आमा के जुमरे में आते हैं या आज खुद नोटिस होते हैं, उनके ऊपर अगर चीफ जस्टिस कोई बेंच तश्कील देना चाहे तो वो पहले तो जो रूल्स हैं वो ये कहते हैं कि चीफ जस्टिस का ये अपना इख्तियार है, मगर अब जो हुकूमत ने कानून साजी की थी उसके मुताबिक चीफ जस्टिस के अलावा 2 सीनियर तरीन जजेस, जो इस वक्त जस्टिस काजी फायज ईसा हैं और जस्टिस सरदार तारिक मसूद है, इन पर मुश्तमिल एक कमेटी होगी। ये कमेटी फैसला करेगी कि कौन सा मुकदमा अव्वल तो समात के लिए मुकर्रर करना है, और कौन से मुकदमे के लिए कौन सा बेंच होगा। और ये कुछ इसमें उन्होंने तब्दीलियां की थी हुकूमत ने, और अब आपको मालूम है कि बेंचेस की तश्कील जो है वो एक बहुत बड़ा इस वक्त आप कह सकते हैं कि मौजू है, ज़ेर बहस भी है। उसके ऊपर जब ये कानून साजी हुई तो हुकूमत या आप कह सकते हैं कुछ सहाफ़ियों ने इसको चैलेंज किया, एक समीह इब्राहिम साहब और एक चौधरी गुलाम हुसैन साहब, और एक वकील हैं अजहर सिद्दीक साहब, सीनियर एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने भी दरख्वास्त दायर की। सुप्रीम कोर्ट ने उसको समात के लिए मुकर्रर कर दिया, 8 रुकनी लार्जर बेंच तश्कील दिया, और उस 8 रुकनी लार्जर बेंच ने उस कानून पर अमल दरामद रोक दिया, एक हुक्म इम्तना, एक स्टे ऑर्डर दे दिया, और उस कानून को नाफिजुल अमल होने से रोक दी। अब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब जो अपना आज जवाब जमा करवा रहे हैं ऑडियो लीक्स कमीशन केस के अंदर, वो ये कह रहे हैं कि जो
सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट है, उसके होते हुए ये जो बेंच तश्कील दिया गया है, दरअसल ये कानून के और आइन के मुनाफी है। वो ये कह रहे हैं कि उसकी जो शिक नंबर 1 है वो ये कहती है कि एवरी कॉज अपील और मैटर बिफोर द सुप्रीम कोर्ट शैल बी हर्ड एंड डिस्पोज्ड ऑफ बाय अ बेंच कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द कमेटी कंप्राइजिंग द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड टू मोस्ट सीनियर जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट और इन ऑर्डर ऑफ देयर सीनियरिटी। और फिर ये कह रहे हैं कि ये जो कानून है वो ये कहता है द डिसीजंस ऑफ द कमेटी शैल बी बाय अ मेजॉरिटी। यहां पर उन्होंने रिप्रोड्यूस किया है उस कानून को और फिर वो नीचे अपनी वजूहात बता रहे हैं। वो ये कहते हैं कि दीज पिटिशंस वर नॉट फिक्स्ड बिफोर अ बेंच कॉन्स्टिट्यूटेड बाय द कमेटी कंप्राइजिंग द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एंड द मोस्ट सीनियर जजेस or thereafter it is most respectfully submitted that these petitions cannot be heard till the said committee determines which bench should hear them। अब बड़ी दिलचस्प बात है, यहां पर जस्टिस काजी फाइज साहब जस्टिस उमर अताब बंदयाल को ये कह रहे हैं कि आप ये केस नहीं सुन सकते या ये बेंच जो है ये मुकदमा नहीं सुन सकता। उसकी वजह वो इस कानून को बता रहे हैं जिस कानून के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का 8 रुकनी लार्जर बेंच जो है अमल दरामद रोक चुका है। मुझे इस बात की समझ नहीं आ रही कि काजी फाइज साहब खुद एक सीनियर जज हैं, गो के फैसला उनकी शायद मर्जी का ना हो मगर फैसला तो है और सुप्रीम कोर्ट का फैसला है, जुडिशियल ऑर्डर है और वो काबिल अमल है। उस फैसले को अब वो मानने से इनकार कर रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि हुकूमत ने अगर कानून बनाया है तो आप उस कानून पर अमल दरामद करें। बेशक उस कानून पर अमल दरामद होना चाहिए मगर उसके लिए उस कानून का काबिल अमल होना इस सेंस में इंपॉर्टेंट होगा कि अगर उसको अदालत की जानिब से उसके ऊपर स्टे ऑर्डर ना दिया गया हो। अब अदालत का 8 रुकनी लार्जर बेंच जो है उस पर स्टे दे चुका है तो कैसे वो नाफिजुल अमल हो चुका। यहां पर जस्टिस काजी फाइज का जो ये स्टेटमेंट है ये काफी ज्यादा कॉन्ट्रडिक्टरी है और इस स्टेटमेंट को अगर हम समझें तो यहां पर अंदाजा लगाया जा सकता है कि जस्टिस काजी फाइज साहब जो है वो बुनियादी तौर पर जो बेंचेस में नहीं भी बैठ रहे, वो उसकी एक वजह यह भी है कि वो जो हुकूमत की जानिब से कानून साजी की गई थी उसको दुरुस्त जानते हैं। आपको याद होगा हुकूमत ने भी ये जो बिल बनाया था या जो कानून बनाया था, इस कानून को बनाने की बुनियादी वजह जस्टिस काजी फाइज ईसा थे। जस्टिस काजी फाइज ईसा ने ही एक ऑर्डर दिया था और उस ऑर्डर में उन्होंने ये कहा था कि जो रूल्स है उनको अमेंड किया जाए और जो 184(3) की जुरिस्डिक्शन है उसकी भी तशरीह होनी चाहिए और उसके ऊपर कानून साजी होनी चाहिए, जिसके अगले ही रोज हुकूमत ने ये कानून साजी कर दी थी। अब काजी फाइज साहब उस कानून के पीछे छुपने की शायद कोशिश कर रहे हैं और आर्ग्यूमेंट ले रहे हैं, गो के मेरी समझ से बालातर है। एक उनकी जानिब से रीजन ये हो सकती है क्योंकि ये कानून नोटिफाई हो चुका है, मगर ये बात भी काबिल गौर है कि हुकूमत ने ये कानून नोटिफाई उस वक्त किया जब अदालत ने इसके ऊपर हुक्म इम्तना दे दिया था। जिस रोज अदालत के 8 रुकनी लार्जर बेंच ने इस कानून पर, जब ये कानून नहीं बना था, नोटिफाई नहीं हुआ था, सिर्फ बिल था, उसको इस पर नोटिफिकेशन जारी करने और इस पर अमल दरामद से हुकूमत को रोक दिया था। बावजूद इसके हुकूमत ने उससे अगले रोज उसका गजट नोटिफिकेशन कर दिया था, मगर इसका यह मतलब हरगिज नहीं है कि वो कानून अब नाफिजुल अमल है और अदालती जो ऑर्डर है वो अब भी इन प्लेस है। मगर काजी फाइज साहब इससे जरा मुख्तलिफ समझते हैं। उसके बाद दूसरे पॉइंट के ऊपर आते हैं। वो ये कहते हैं कि इट वुड नॉट बी अप्रोप्रिएट फॉर दिस बेंच टू हियर दीज पिटिशंस। वो ये कह रहे हैं कि ये इस बेंच के लिए मुनासिब नहीं होगा कि वो इन दरख्वास्तों पर समाअत करें। वो ये कह रहे हैं कि द ओथ टेकन बाय द चीफ जस्टिस एंड द जजेस ऑफ द सुप्रीम कोर्ट एंड द हाई कोर्ट्स रिक्वायर देम टू एक्ट in accordance with the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan and the law. They are also required to abide by the code of the conduct issued by the Supreme Judicial Council and not to allow their personal interest to influence their official conduct or official decisions. The code of conduct also requires that a judge must decline resolutely to act in a case involving his own interest, including those of persons whom he regards and treats as near relatives or close friends। और फिर वो ये यहां पर रिप्रोड्यूस कर रहे हैं जो कोड ऑफ कंडक्ट है, उसकी आगे कुछ सतरें हैं वो भी आपके सामने पढ़ देते हैं। द जज मस्ट रिफ्यूज टू डील विद एनी केस इन विच ही हैज अ कनेक्शन विद वन पार्टी और इट्स लॉयर मोर देन द अदर और इवन with the both parties and their lawyers. To ensure the justice is not only done but is also seen to be done, a judge must avoid all possibility of his opinion or action in any case being awed by any consideration of public advantage, either direct or indirect. अब वो यहाँ पर उन्होंने पूरा एक कोड ऑफ कंडक्ट जो जजेस का है
وہ ریپروڈیوس کر دیا ہے، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب ججز کا ذاتی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک تعلق یا رشتہ ہو کسی بھی فریق کے ساتھ تو اس کو اس کا مقدمہ نہیں سننا چاہیے۔ بالکل یہ بات درست ہے، اور ججز کو آبویسلی ریکیوز کرنا چاہیے جہاں پر ان کے پرسنل جو ریلیشنز ہیں وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں ڈائریکٹلی انوالو ہوں۔ اور یہاں پر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں قاضی صاحب کہ ون آف دا آڈیو ریکارڈنگ allegedly pertains to the mother-in-law of the honorable chief justice، اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں honorable Mr. Justice Munib Akhtar may also be mentioned in the said recording, and another audio recording reference is made to a case fixation before a particular bench headed by Justice Ijazul Ahsan۔ یہ وہ بات ہے جو ہم نے آپ کو گزشتہ ایک ویڈیو میں بھی بتائی تھی کہ 3 ججز جو ہیں جس پر حکومت نے، جب ہم نے آپ کو حکومت کی درخواست کے اوپر ویڈیو کی تھی اس میں آپ کو بتایا تھا، تو وہی باتیں اب جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب بھی ریپروڈیوس کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا قاضی فائز عیسی صاحب بھی حکومتی موقف کی تائید کر رہے ہیں، کیونکہ جو آن پیپر ہمیں نظر آ رہا ہے وہ تو یہی ہے، اور جہاں تک بات ہے بینچ پر اعتراض اٹھانے کی، حکومت کی جانب سے اعتراض اٹھایا جائے تو وہ تو سمجھ میں آتا ہے، اور شاید یہ اعتراض جائز بھی ہے، کیونکہ چیف جسٹس اگر باضابطہ طور ہمیں نظر آ رہا ہے تو ہم دیکھ سکتے ہیں کہ چیف جسٹس کا ایک تعلق ہے، ان کی رشتہ داری ہے، ان کی خوش دامن ہے، ان کا کیس ہے ان کے سامنے، ان کو آبویسلی اس کیس سے ریکیوز کرنا چاہیے، اور ہم پہلے دن سے یہ بات کر رہے ہیں۔ مگر یہ اعتراض حکومت کی جانب سے اٹھایا جائے تو سمجھ میں آتا ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب ایک کمیشن کے سربراہ ہیں، وہ یہاں پر کوئی حکومت نہیں ہے، کوئی سیاسی جماعت نہیں ہے، وہ اس طرح کے اعتراضات اگر بینچ پر اٹھائیں گے تو آبویسلی جو ڈسٹرسٹ ہے امنگ ماسز عدلیہ کے اوپر وہ بڑھے گا۔ پھر وہ یہاں پر مختلف دیگر بھی کچھ اہم چیزیں جو ہیں وہ اٹھا رہے ہیں، اور یہاں پر انہوں نے ایک اور بات کہی ہے، جو پیٹیشنز ہیں وہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت دائر کی گئی ہیں، اور 184(3) کے تحت اگر کوئی پیٹیشن دائر کی جائے تو آبویسلی اس میں مفاد عامہ یا فنڈامنٹل رائٹس جو ہیں وہ متاثر ہونا ضروری ہے، یا انوالو ان کا ہونا ضروری ہے۔ اگر وہ انوالو نہیں ہے تو پھر وہ درخواستیں 184(3) کے تحت کیسے دائر ہو سکتی ہیں۔ اور پھر وہ یہاں پر درخواست گزار عابد زبیری جو کہ صدر سپریم کورٹ بار ہیں، ان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ وہ خود وہ شخص ہے عابد زبیری جس کی اپنی ایک آڈیو جو ہے وہ اس وقت زیر بحث ہے، اور اس کے جو یہاں پر یہ دیکھنا ہوگا کہ جو عابد زبیری صاحب ہیں کیا وہ یہاں پر مفاد عامہ کی نمائندگی کرتے ہیں ان حالات کے اندر، اور دیگر جتنے بھی لوگ ہیں انہوں نے جن کی آڈیوز ہیں، جتنے بھی لوگ اس کیس کے اندر موجود ہیں، درجنوں آڈیوز ہیں، ان میں سے کوئی بھی پیٹیشنر نہیں ہے، یعنی کسی نے بھی سپریم کورٹ میں جوڈیشل کمیشن کی جو تشکیل ہے اس کو چیلنج نہیں کیا۔ یہاں تک کہ اس کے برعکس جو خواجہ طارق رحیم ہیں انہوں نے، اور عبد القیوم صدیقی جو کہ صحافی ہیں، انہوں نے اپنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ ریڈینس دکھائی ہے، وہ انہوں نے اپنی اویلیبلٹی ظاہر کی ہے اس کمیشن کے سامنے پیش ہونے کے حوالے سے۔ اور پھر وہ یہ کہتے ہیں these petitions could not be fixed for hearing or heard۔ یہ بات ہم بلکہ آپ کو بتا بھی چکے ہیں۔ اور اس کے بعد جو ایک اور بڑی امپورٹنٹ بات انہوں نے کی ہے وہ کی ہے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری کے اوپر۔ وہ یہ کہتے ہیں جو پیٹیشنر ہیں، جو لرنڈ کونسل ہے پیٹیشنر کے، انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے انہوں نے اس کا حوالہ دیا ہے اپنے آرگیومنٹس کے اندر، اور یہ میں گزشتہ سماعت کی بات کر رہا ہوں جو جسٹس قاضی فائز صاحب نے اپنے اس جواب میں لکھا ہے۔ یہ دراصل گزشتہ سماعت پر جو شعیب شاہین صاحب ہیں عابد زبیری کے وکیل، ان کے آرگیومنٹس کے اوپر یہ اب اپنے آرگیومنٹس دیتے ہوئے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے حوالہ دیا تھا کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے اس کا، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے اس پر حملہ تصور کر رہے ہیں معزز وکیل صاحب، جبکہ مجھے سمجھ میں نہیں آتا کہ جب سپریم کورٹ کے سینئر پیونی جج وہ یا 2 چیف جسٹسز مختلف ہائی کورٹس کے، ان پر مشتمل ایک کمیشن کام کرے گا تو وہ اس سے جو عدلیہ کی آزادی ہے وہ انڈر تھریٹ یا اس کے اوپر حملہ کیسے ہم تصور کر سکتے ہیں؟ یہ ہماری سمجھ سے بالا تر ہے کہ جو عدلیہ کی آزادی ہے وہ متاثر ہوتی ہے صرف اس وجہ سے کہ اس کمیشن میں 3 ججز، ایک سپریم کورٹ کے سینئر ترین جج اور 2 چیف جسٹسز وہ شامل ہوں، اور اس سے عدلیہ کی آزادی متاثر ہوتی ہے۔ یہ مجھے تو بات سمجھ میں نہیں آتی، یہ کہنا ہے جسٹس قاضی فائز صاحب۔ اب یہاں پہ
اب مسئلہ یہ ہو رہا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب نہ صرف اس جوڈیشل آرڈر کے اوپر بات کر رہے ہیں یا اس کو کرٹیسائز کر رہے ہیں، بلکہ اس جوڈیشل آرڈر کے اندر ریپروڈیوس ہوئے اس وکیل کے آرگیومنٹس کے بھی اپنے آرگیومنٹس دے رہے ہیں کہ جس نے عابد زبیری صاحب کی جانب سے اس روز آرگیومنٹ کیا، اور پھر انہوں نے عابد زبیری صاحب کو کچھ تنقید کا یہاں پر نشانہ بنایا۔ انہوں نے کہا کہ عابد زبیری صاحب نے پبلک ڈسکشنز کی ہیں جو اپنی الیجڈ ریکارڈنگز ہیں، اس کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ 20 مئی کو، 23 مئی کو، 26 مئی کو اور پھر 26 مئی کو انہوں نے مختلف پروگرامز کے اندر یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ جا کر اپنا جو بیان بازی ہے وہ کی ہے، ٹی وی ٹاک شوز کے اندر جا کر بات کی ہے، جس کی ضرورت اگر تھی بھی تو کم از کم انہیں چاہیے تھا کہ وہ ہمیں آ کر کمیشن کو بتاتے، مگر انہوں نے ٹی وی ٹاک شوز پر جا کر بات کرنا جو ہے وہ ضروری سمجھا۔ اور پھر وہ یہاں پر یہ بھی بتا رہے ہیں، تسلیاں دے رہے ہیں کہ جو ممبرز ہیں کمیشن کے وہ باؤنڈ ہیں کہ وہ اکارڈنس ود دا لا، یعنی قانون کے دائرے میں رہ کر اپنا کام کریں، اور جو کوڈ آف کنڈکٹ ہے وہ جو جوڈیشل کمیشن کے ممبرز ہیں ان کو یہ کہتا ہے کہ وہ جو ان کو کام سونپا گیا ہے اس کو قانون کے مطابق کریں، اور پھر یہاں پر وہ جو کانسٹیٹیوٹنگ دا کمیشن ہے، جو بینچ کی جو کمیشن کی تشکیل ہے اس کا حوالہ بھی دے رہے ہیں، اور وہ یہ بتا رہے ہیں کہ بینچ جو کمیشن ہے اس کو ایک نوٹیفیکیشن کے ذریعے جو کہ 19 مئی کو حکومت نے جاری کیا اس کے ذریعے قائم کیا گیا، اور اس کمیشن کو 30 روز کا ٹاسک دیا گیا کہ 30 روز کے اندر اپنا جو کام ہے ہم اس کو مکمل کریں۔ اسی وجہ سے ہم لوگوں نے فوری طور پر یعنی 19 کو یہ نوٹیفیکیشن ہوا، اور 22 مئی کو بروز سوموار ہم نے کمیشن کا پہلا اجلاس بلایا، اور اس کے بعد اپنا ایک آرڈر جاری کیا جو ہم نے اپنی جو ویب سائٹ ہے کمیشن کی، جو اٹارنی جنرل آفس کی ویب سائٹ کے ساتھ لنکڈ ہے، اس کے اوپر جاری بھی کیا۔ یہ وہ تفصیلات ہیں جو اب جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب رکھ رہے ہیں سامنے، اور بڑی ہی آپ کہہ سکتے ہیں کہ افسوسناک صورتحال بن چکی ہے۔ ججز اس طرح کھل کر ایک دوسرے کے فیصلوں کو نہ صرف بلکہ ذاتی جو پسند ناپسند ہے اس کو بھی اوپنلی جو کنسائز سٹیٹمنٹس ہیں ان کے ذریعے لوگوں کے سامنے لا رہے ہیں، اور اس سے کم از کم میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ عدلیہ پر جو اعتماد کا فقدان ہے اس کو بھی مزید تقویت پہنچتی ہے، اور لوگوں کا جو عدلیہ پر اعتماد ہے وہ کم ہو رہا ہے ہر گزرتے دن کے ساتھ، اور اس کی ایک بڑی وجہ یہ ہے کہ یہ ججز جو ہیں یہ انصاف کی ڈسپنسیشن کو چھوڑ دیگر معاملات میں الجھے ہوئے ہیں۔ مجھے بینچ سے کیوں نکالا، یا مجھے میرے کمیشن کو کام کرنے سے کیوں روک دیا، یا میرے اختیارات پر کیوں پابندی لگائی جا رہی ہے، اس طرح کے جو آرگیومنٹس ہیں ایک دوسرے کے سامنے یہ رکھ رہے ہیں۔ پہلے یہ باتیں ہوا کرتی تھی مگر بند کمروں میں ہوا کرتی تھی، اب بدقسمتی کے ساتھ یہ باتیں اوپنلی ہو رہی ہیں، جوڈیشل آرڈرز کے اندر ہو رہی ہیں، اور اب دیکھیں ایک فاضل جج صاحب ہیں جو کہ سینئر پیونی جج ہیں، آئندہ 2 ماہ 3 ماہ کے بعد انہوں نے چیف جسٹس آف پاکستان ہونا ہے، وہ اب اس طرح کی کنٹروورسیز میں خود کو انوالو کر رہے ہیں اور موقع فراہم کر رہے ہیں لوگوں کو کہ وہ ان کے اوپر تنقید کر سکیں، یہ کہہ سکیں کہ یہ ایک حکومت یا ایک سیاسی جماعت کی لائن کو ٹو کر رہے ہیں، گو کہ یہ میرے الفاظ نہیں ہیں مگر مختلف لوگوں کی یہ رائے ضرور ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کے حوالے سے ہم نے آپ کو اپنی ایک گزشتہ ویڈیو جو کہ گزشتہ روز ہم نے جاری کی تھی، پبلک کی تھی، اس ویڈیو کے اندر ہم نے ایک بات کہی تھی کہ مسلم لیگ نون کے ایک رہنما ہیں جاوید لطیف صاحب، ان سے منسوب ایک خبر دنیا نیوز کی ویب سائٹ پر چھاپی گئی۔ اس خبر میں یہ لکھا ہوا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسی صاحب کے حوالے سے انہوں نے یہ کہا تھا کہ آئندہ آنے والے جو چیف جسٹس ہیں وہ نون لیگ کو انصاف دینا چاہتے ہیں، اور ہم نے اس کے اوپر حوالہ بھی دیا اس دنیا نیوز کی خبر کا، مگر آج صبح ہمارے دوست ہیں خالد حسین تاج صاحب وکیل ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ جب انہوں نے ہمارا ویلاگ دیکھا تو اس کے بعد انہوں نے جاوید لطیف صاحب سے رابطہ کیا، اور جاوید لطیف صاحب سے جب بات ہوئی تو انہوں نے اس بات کی نفی کی، اور انہوں نے کہا کہ میں نے ایسا کوئی بیان نہیں دیا، یہ جس پریس کانفرنس کا اس خبر میں ذکر ہے اس پریس کانفرنس کی ویڈیو کہاں پر ہے، صرف میرے نام سے منسوب ایک خبر چلا دی گئی ہے، اور اس کے حوالے سے جہاں تک یہ بات ہے ویڈیو کی تو ان کی بات درست بھی ہے۔ ہم نے بھی مختلف آپ کہہ سکتے ہیں کہ کوششیں ہم نے بھی کی، مختلف ویڈیوز تلاش کرنے کی کوشش کی کہ جو پریس کانفرنس ہوئی تھی کیا اس کی کوئی ویڈیو بھی ہے، کیونکہ آبویسلی جب پریس کانفرنس ہوتی ہے تو اس کی ویڈیو تو ہوتی ہے، مگر ہمیں کل ویڈیو کرنے سے قبل وہ ویڈیو نہیں مل سکی۔ ہم نے یہ زوم کیا کہ ابھی تک وہ پبلک یا آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو اپلوڈ نہیں کیا گیا، مگر آج صبح ہم نے دیکھا کہ جاوید لطیف صاحب نے جو دنیا نیوز کی خبر
ट्विटर पर उन्होंने ट्वीट की थी, उसको जावेद लतीफ साहब ने कोट ट्वीट किया है और उसकी न सिर्फ उन्होंने मजम्मत की है बल्कि दुनिया न्यूज के खिलाफ उन्होंने कानूनी चाराजोई का भी कहा है अगर उनकी इस खबर पर माफी नहीं मांगी जाती। तो हम ये सिर्फ आपको इस वजह से बता रहे हैं ताकि रिकॉर्ड दुरुस्त हो। हमें जो दुनिया न्यूज से खबर ली थी वो खबर शायद दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जावेद लतीफ साहब उसको खुद ही डिनाई कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि इसका कोई एविडेंस भी है तो वो सामने ले आए, मैंने तो ऐसी कोई बात नहीं की। खैर, बावजूद इसके जो बयान जैसे जावेद लतीफ साहब से मंसूब किया गया है, इस तरह की आरा तो आम पब्लिक में पाई जा रही है। अगर जावेद लतीफ साहब ने ये बात नहीं भी की तो बहुत से लोग ये बातें खुद से मानने पर आमादा हैं कि जस्टिस काजी फाइज साहब का जो कंडक्ट गुज़िश्ता चंद माह से हमें नजर आ रहा है, जिस तरह वो पार्लियामेंट भी गए अपने जजेस के मना करने के बावजूद, और जिसके साथ साथ उन्होंने जो ऑर्डर्स दिए हैं अभी हालिया दिनों में, जिस तरह उन्होंने रजिस्ट्रार को वापस भेजने का ऑर्डर कर दिया और इसी तरह मुख्तलिफ और भी मुतनाज़े उनके ऑर्डर्स हैं, उसके बाद लोग ये सोचने पर मजबूर जरूर हुए हैं कि जस्टिस काजी फाइज साहब जैसा इंडिपेंडेंट जज वो इस तरह की बातें क्यों कर रहा है और वो इस तरह खुद को कंट्रोवर्सीज में क्यों इन्वॉल्व कर रहे हैं। खैर, वीडियो काफी तवील हो गई है, आपसे अब अगली वीडियो मुलाकात करेंगे और आपको मजीद भी अपडेट करेंगे, क्योंकि आज की जो प्रोसीडिंग्स है वो भी बड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को सुप्रीम कोर्ट ने काम करने से रोक रखा है और उसके ऊपर आज जस्टिस काजी फाइज साहब की जानिब से जो रिप्लाई फाइल किया गया वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। तो अब देखते हैं इस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान क्या करने जा रही है, 8 रुकनी लार्जर बेंच क्या करने जा रहा है, क्योंकि इसी तरह की एक और कानून साजी भी हो चुकी है और क्या वो कानून साजी भी आज जेर बहस आएगी, ये बहुत अहम सवाल है। और वो कानून साजी है रिव्यू पिटीशंस के हवाले से लार्जर बेंच तश्कील देने के। और आपको याद होगा जो इलेक्शंस वाला केस है उसमें चीफ जस्टिस ने केस की समाअत को मुलतवी कर दिया था और गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दिया था, क्योंकि अब उस केस में भी अदालत को बेंच जो है वो लार्जर बनाना होगा। और चीफ जस्टिस ने ये कहा था कि यकम को जब समाअत होगी तो उस पर भी हमें आप मजीद जो है वो अपना आप कह सकते हैं डायरेक्शंस जो क्लाइंट्स हैं वो लेकर बताएं। तो आज देखते हैं अटॉर्नी जनरल हुकूमत से क्या डायरेक्शंस लेकर आते हैं और उस कानून साजी पर आज अदालत को क्या मौकफ वो पेश करते हैं। आज की इस वीडियो में इतना ही, आपसे अगली वीडियो मुलाकात करेंगे, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।